वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक गुफ्तगू। बुहेरा अहमर में सऊदी ऑयल टैंकर्स पर हौसी हमलों की शदीद मज़म्मत। कहा, हौसी मलेशिया की जानिब से इस किस्म के इक़दामात नाकाबिल कबूल हैं। ऐसे इक़दामात बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी और इलाकाई अमन व सलामती के लिए ख़तरा हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पाकिस्तानी कौम मुश्किल की इस घड़ी में सऊदी क़यादत और अवाम के साथ हैं। पाकिस्तान बुहेरा अहमर, आबनाए हुर्मुज़ और समंदरी तिजारत की बिला तातुल रवानी के लिए करीबी ताउन जारी रखेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हौसियों को दोबारा हमलों से बाज रहने की वार्निंग। कहा, हौसियों ने गुज़िश्ता रात 2 सऊदी जहाज़ों पर फायरिंग की। दोबारा हमला किया तो ईरान को जिम्मेदार ठहराया जाएगा। हौसी ईरान के प्रॉक्सी ग्रुप हैं। ईरान और हौसियों को सख्त सज़ा दी जाएगी। अमेरिका ने 1 साल कबल हौसियों को आलमी तिजारत में मदाखलत पर निशाना बनाया था। ईरान के साथ हालिया तनाज़े के दौरान हौसियों ने जिम्मेदाराना रवैया अपनाया था। हौसियों के हालिया इक़दामात पर शदीद मायूसी हुई। वो अब तक समझदारी का मुजाहरा करते रहे। अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान सिविलियन जौहरी मुआहदे की मंजूरी मशरूत होगी। सऊदी अरब को अब्राहम मुआहदों में शामिल करना होगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हौसियों के सऊदी अरब के खिलाफ इक़दामात काबिल मुज़म्मत हैं। ईरान ने हौसियों को इस तनाज़े में झोंक दिया। देखेंगे कि आगे क्या होता है। लाहौर में मानसून का तगड़ा स्पेल, मूसलाधार बारिश के बायस नशीबी इलाके ज़िर-ए-आब एयरपोर्ट के इलाके में सबसे ज़्यादा 263 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। ताजपुरा में 123 और कहना में 119 मिलीमीटर बारिश, जबकि DHA फेज़ 4 में घर की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 4 अफराद जख्मी। फिरोजपुर रोड पर मोटरसाइकिल सवार हादसे का शिकार हो गया। फुटपाथ से टकराने के बायस 2 भाई जाँ बहक। नरोवाल में 191 मिलीमीटर बारिश ने शहर को डुबो दिया। खस्ता हाल मकान की छत मुनहदम, 2 ख़वातीन जख्मी, 5 भैंसे भी हलाक। सिंध के कई शहरों में भी बादलों की घन गरज। जैकोबाद, कंदकोट, लकी गुलाम शाह में भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में अब तक मजमूई तौर पर 43 अफराद जाँ बहक हो चुके। तर्जुमान PDMA के मुताबिक पंजाब में बारिशों के बायस 21 शहरी जान से गए, 154 जख्मी हुए। मानसून बारिशों के बायस 38 मकानात जज़वी तौर पर मुतासर, जबकि 1 मवेशी हलाक हुआ। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में मकानात की छतें और दीवारें गिरने और सैलाबी रेलों में बह जाने के हादसात में 22 अफराद जान की बाजी हार गए, 23 जख्मी हुए। तर्जुमान के मुताबिक बारिशों से 37 घर मुतासर, 8 मुकम्मल मुनहदम और 29 को जुज़वी नुकसान पहुँचा। गिलगित बल्तिस्तान और अपर कोहिस्तान के बलाई इलाकों में शदीद सैलाब से मुतअद्दिद राबता सड़कें और पुल बह गए। सैलाबी पानी घरों में दाखिल हो गया। कुंदिया गबराल में 25 बकरियाँ रेले में बह गईं। दरिया चनाब में हेड मराला और खानकी के बाद हेड कादराबाद पर भी ऊंचे दर्जे का सैलाब। भारत ने सलाल डैम के गेट खोल दिए। दरिया चनाब से मुलहका तमाम अजला में इमरजेंसी नाफिज। हेड कादराबाद पर पानी की आमद 2,36,000 क्यूसेक तक पहुँच गई। दरिया रावी में हेड बलोकी पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। पानी का बहाव बढ़कर 73,635 क्यूसेक तक पहुँच गया। सियालकोट और वजीराबाद के इलाकों में सैलाबी सूरत हाल पर हाई अलर्ट जारी। हुकूमत के अवाम पर तीसरे रोज़ भी पेट्रोल बम हमले। पेट्रोल फी लीटर 6 रुपये 39 पैसे महंगा। डीजल की फी लीटर कीमत में 7 रुपये 83 पैसे का इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 327 रुपये 12 पैसे। डीजल की नई कीमत 375 रुपये 4 पैसे मुकर्रर। आवाम का शदीद गुस्से का इजहार। हुकूमत की पेट्रोल पंप्स और डीलर्स के मसाइल हल करने की यकीन दहानी के बावजूद कई इलाकों में पंप्स बंद, शहरी परेशान। वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफे का रुझान है। हुकूमत को आवाम की मुश्किलात का मुकम्मल इदराक है। खित्ते में एक बार फिर जंग के बादल मंडला रहे हैं।
بلوچستان میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کامیابی سے جاری، سیکورٹی فورسز کی مؤثر کارروائیاں تیز، دہشت گردوں کے خلاف گھیرا مزید تنگ، مسون کے علاقے میں کارروائی، فتنہ ہندوستان کے 6 دہشت گرد جہنم واصل کر دیے گئے۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق متعدد دہشت گردوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا، جن میں سہولت کار سمیت مرد و خواتین خودکش بمبار بھی شامل۔ دہشت گردوں کی متعدد کمین گاہیں مکمل طور پر تباہ کر دی گئیں۔ Continue to exacerbate serious security challenges to peace and stability. A continued failure to resolve long-standing disputes, particularly the Jammu and Kashmir dispute between India and Pakistan, remains at the heart of regional instability. Pakistan continues to advocate a just and peaceful settlement in accordance with the UN Charter. پاکستان نے خطے میں امن کے لیے ہر طرح کی کوشش کی، عالمی برادری بین الاقوامی قانون کے تحفظ اور تنازعات کے پرامن حل میں کردار ادا کرے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا منیلا میں آسیان ریجنل فورم سے خطاب، کہا پاکستان نے امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکراتی عمل میں سہولت کاری کی، عالمی اور علاقائی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مؤثر کثیر الجہتی تعاون ناگزیر ہے۔ امن کے ساتھ امید ہے آبنائے ہرمز میں جہاز رانی معمول پر آ جائے گی۔ گندم ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے، چاہتے ہیں زراعت کے شعبے اور کسان کو نقصان نہ ہو۔ پنجاب حکومت نے گندم کی ترسیل پر پابندی لگائی ہوئی ہے، جس کی مذمت کرتے ہیں سندھ کے سینئر وزیر شرجیل نام میمن، کہتے ہیں پنجاب حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے کی توہین کر رہی ہے، قانون کے مطابق گندم کی ترسیل کو نہیں روکا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کو آزاد کشمیر میں دھاندلی کی اجازت نہیں دیں گے۔ نون لیگ کے جلسے کارنر میٹنگز لگ رہے ہیں، الیکشن کے وقت اعلانات ہونا قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ گلگت بلتستان میں حکمراں جماعت کو شکست ہوئی۔ بلاول کو نفرت کی سیاست زیب نہیں دیتی، لاڑکانہ کے نوابوں کو پنجاب کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری کی تنقید، کہا اگر پنجاب میں پیپلز پارٹی چوتھے نمبر کی جماعت ہے تو اس میں مسلم لیگ نون کا کوئی قصور نہیں۔ پنجاب کی ترقی اور خوشحالی سے جلنے والے جلتے رہیں گے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا رد عمل، کہا جعلی مینڈیٹ والی سرکار کو عوامی مینڈیٹ رکھنے والی جماعتوں کو جمہوریت کا درس دینے کا کوئی حق نہیں۔ پیپلز پارٹی کی بنیاد ہی پنجاب میں ڈالی گئی تھی۔ ہمیں پنجاب کے عوام سے کوئی بغض نہیں، ہمیں پنجاب کے عوام سے بھی اتنی ہی محبت ہے جتنی سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے عوام سے ہے۔ وزیر خزانہ کی IMF انتظامیہ سے ملاقات، میکرو اکنامک صورتحال پر گفتگو۔ محمد اورنگزیب نے پاکستان کی بہتر مالی صورتحال، بیرونی معاملات میں توازن، محصولات کے اہداف کا حصول، مضبوط زر مبادلہ کے ذخائر، جبکہ ریکارڈ ترسیلات اور کریڈٹ اکاؤنٹ کی بہتر صورتحال کو خصوصی طور پر اجاگر کیا۔ دوران گفتگو ٹیکس اور توانائی کی اصلاحات، نجکاری، ٹیرف ریئلائزیشن، قرضوں کے انتظام، جبکہ مالیاتی ذرائع میں تناؤ اور بین الاقوامی کیپٹل مارکیٹس میں پاکستان کی واپسی کا احاطہ کیا گیا۔ فریقین نے ہیومن کیپٹل، جبکہ ڈیولپمنٹ اور خواتین کی معاشی شراکت داری، آبادی سے متعلقہ چیلنجز، ٹیکنالوجی پر مبنی گروتھ پر اظہار خیال کیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔